अला रसूल करीम अम्मा बाद। मेरे भाइयों, बुज़ुर्गों और तमाम हाज़रीन, जैसा कि हम सभी अच्छी तरह जानते हैं कि आज 26 जनवरी का दिन है। पूरा हिंदुस्तान बड़े धूमधाम से यौम जमहूरिया यानी गणतंत्र दिवस मना रहा है। लेकिन इस दिन को मनाने के साथ इसको मनाने की वजह जानना भी हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है कि आखिर हम कब से यौम जमहूरिया मना रहे हैं और क्यों मना रहे हैं। मोहतरम सामीन, 15 अगस्त 1947 ईस्वी को हिंदुस्तान की आज़ादी अमल में आई और बंटवारे के बाद हर हिंदुस्तानी मुल्क में आज़ादी की सांस ले रहा था। लेकिन मुल्क में उस वक्त किसी भी तरह का कानून या ज़ाब्ता नहीं था। चुनांचे मुल्क हिंदुस्तान के पहले सदर जमहूरिया जनाब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के हुक्म से वज़ा क़वानीन के लिए एक कमेटी तश्कील की गई और इसका सदर जनाब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब को मुंतखब किया गया। जनाब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब के सदारत में 2 साल 11 महीने 18 दिनों में क़वानीन हिंद का मसौदा तैयार किया गया। ये कानूनी मसौदा 26 नवंबर 1949 को पार्लियामेंट में पेश किया गया और तमाम अरकान पार्लियामेंट की रजामंदी से वह मसौदा कानूनी शक्ल इख्तियार कर गया। लेकिन ये कानून अभी नाफिज नहीं हुआ था, बल्कि क़वानीन हिंद के नफाज के लिए 26 जनवरी 1950 ईस्वी को मुतय्यन किया गया। मोहतरम सामीन, हमारे प्यारे मुल्क हिंदुस्तान का कानून दुनिया के तमाम ममालिक के कानून से बड़ा कानून है। इसीलिए हम हिंदुस्तानी फ़ख्र से कहते हैं कि हमारा मुल्क पूरी दुनिया के जमहूरी ममालिक में सबसे बड़ा मुल्क है। मुअज़्ज़ज़ साथियों, आज के रोज़ आप हिंदुस्तान के जिस कोने में चले जाएं, जिस गली और कूचे में चले जाएं, ख्वाह शहर हो या गाँव हो या कस्बा, आपको हर जगह 26 जनवरी यौम जमहूरिया के नगमे सुनाई देंगे। अब आपके दिल में सवाल पैदा होता होगा कि जमहूरियत किस चीज़ का नाम है और आज के दिन यौम जमहूरिया का जश्न क्यों मनाया जाता है। तो मोहतरम सामीन, जमहूरियत का मतलब ये है कि इस मुल्क के हर बाशिंदे को बुनियादी हुकूक दिए गए हैं। हिंदू हो या मुस्लिम, सिख हो या ईसाई, सबके लिए एक ही कानून है। हर शख्स को अपने धर्म, मज़हब और रस्म व रवाज के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की मुकम्मल आज़ादी है। इस मुल्क में रहने, सहने और खाने पीने की मुकम्मल आज़ादी है। इस मुल्क के हर बाशिंदे को हर चीज़ में मसावी और बराबरी का हक़ दिया गया है। यही हमारे मुल्क हिंदुस्तान की एक बहुत बड़ी खूबी है कि यहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग बड़ी आज़ादी से रहते हैं और अपने अपने मज़हब पर अमल करते हैं। लेकिन कुछ सालों से यकसा सिविल कोड के नाम पर हमारे मुल्क के इस कानून को बदलने की नाकाम कोशिश की जा रही है। अगर इस तरह होता है तो यकीनी बात है इस मुल्क में रहने बसने वाले लोगों के लिए बड़ी दुश्वारियाँ होंगी। इसलिए कि मुख्तलिफ कौम और बिरादरी के लोग रहते हैं, उनका अपना अपना दीन है, अपना अपना धर्म है, उसके मुताबिक उन पर अमल करना उनके लिए दुश्वारी होगी। इसलिए यकसा सिविल कोड की कोई ज़रूरत नहीं। हमारे मुल्क का जो कानून है पहले से इतना मजबूत है कि उसी पर अमल किया जाए, उसी में सबके लिए खैर व भलाई है। अल्लाह ताला से दुआ है कि मौला करीम हमारे इस मुल्क को अमन व अमान में रखे, शांति में रखे और हम तमाम को खुशहाली यहाँ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे। हर तरह के फितने और फसाद से अल्लाह ताला हमें और जमी हिंदुस्तानी भाइयों को महफूज रखे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अला रसूल करीम अम्मा बाद। मेरे भाइयों, बुज़ुर्गों और तमाम हाज़रीन, जैसा कि हम सभी अच्छी तरह जानते हैं कि आज 26 जनवरी का दिन है। पूरा हिंदुस्तान बड़े धूमधाम से यौम जमहूरिया यानी गणतंत्र दिवस मना रहा है।
لیکن اس دن کو منانے کے ساتھ اس کو منانے کی وجہ جاننا بھی ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے کہ آخر ہم کب سے یوم جمہوریہ منا رہے ہیں اور کیوں منا رہے ہیں۔ محترم سامعین، 15 اگست 1947 عیسوی کو ہندوستان کی آزادی عمل میں آئی اور بٹوارے کے بعد ہر ہندوستانی ملک میں آزادی کی سانس لے رہا تھا، لیکن ملک میں اس وقت کسی بھی طرح کا قانون یا ضابطہ نہیں تھا۔ چنانچہ ملک ہندوستان کے پہلے صدر جمہوریہ جناب ڈاکٹر راجندر پرساد جی کے حکم سے وضع قوانین کے لیے ایک کمیٹی تشکیل کی گئی اور اس کا صدر جناب ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب کو منتخب کیا گیا۔ جناب ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب کے صدارت میں 2 سال 11 مہینے 18 دنوں میں قوانین ہند کا مسودہ تیار کیا گیا۔ یہ قانونی مسودہ 26 نومبر 1949 کو پارلیمنٹ میں پیش کیا گیا اور تمام اراکین پارلیمنٹ کی رضامندی سے وہ مسودہ قانونی شکل اختیار کر گیا، لیکن یہ قانون ابھی نافذ نہیں ہوا تھا، بلکہ قوانین ہند کے نفاذ کے لیے 26 جنوری 1950 عیسوی کو متعین کیا گیا۔ محترم سامعین، ہمارے پیارے ملک ہندوستان کا قانون دنیا کے تمام ممالک کے قانون سے بڑا قانون ہے، اسی لیے ہم ہندوستانی فخر سے کہتے ہیں کہ ہمارا ملک پوری دنیا کے جمہوری ممالک میں سب سے بڑا ملک ہے۔ معزز ساتھیوں، آج کے روز آپ ہندوستان کے جس کونے میں چلے جائیں، جس گلی اور کوچے میں چلے جائیں، خواہ شہر ہو یا گاؤں ہو یا قصبہ، آپ کو ہر جگہ 26 جنوری یوم جمہوریہ کے نغمے سنائی دیں گے۔ اب آپ کے دل میں سوال پیدا ہوتا ہوگا کہ جمہوریت کس چیز کا نام ہے اور آج کے دن یوم جمہوریہ کا جشن کیوں منایا جاتا ہے؟ تو محترم سامعین، جمہوریت کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک کے ہر باشندے کو بنیادی حقوق دیے گئے ہیں۔ ہندو ہو یا مسلم، سکھ ہو یا عیسائی، سب کے لیے ایک ہی قانون ہے۔ ہر شخص کو اپنے دھرم، مذہب اور رسم و رواج کے مطابق زندگی گزارنے کی مکمل آزادی ہے۔ اس ملک میں رہنے، سہنے اور کھانے پینے کی مکمل آزادی ہے۔ اس ملک کے ہر باشندے کو ہر چیز میں مساوی اور برابری کا حق دیا گیا ہے۔ یہی ہمارے ملک ہندوستان کی ایک بہت بڑی خوبی ہے کہ یہاں مختلف مذاہب کے لوگ بڑی آزادی سے رہتے ہیں اور اپنے اپنے مذہب پر عمل کرتے ہیں، لیکن کچھ سالوں سے یکساں سول کوڈ کے نام پر ہمارے ملک کے اس قانون کو بدلنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ اگر اس طرح ہوتا ہے تو یقینی بات ہے اس ملک میں رہنے بسنے والے لوگوں کے لیے بڑی دشواریاں ہوں گی، اس لیے کہ مختلف قوم اور برادری کے لوگ رہتے ہیں، ان کا اپنا اپنا دین ہے، اپنا اپنا دھرم ہے، اس کے مطابق ان پر عمل کرنا ان کے لیے دشواری ہوگی۔ اس لیے یکساں سول کوڈ کی کوئی ضرورت نہیں۔ ہمارے ملک کا جو قانون ہے پہلے سے اتنا مضبوط ہے کہ اسی پر عمل کیا جائے، اسی میں سب کے لیے خیر و بھلائی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا کریم ہمارے اس ملک کو امن و امان میں رکھے، شانتی میں رکھے اور ہم تمام کو خوشحالی یہاں زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ ہر طرح کے فتنے اور فساد سے اللہ تعالیٰ ہمیں اور جمیع ہندوستانی بھائیوں کو محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔